Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. As we have started our goal of Sirat Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, various friends has insisted me to deliver these lessons in Urdu language. तो इंशाल्लाह आज से मैंने भी अपने तरीके से कोशिश की कि इन सारे लेसन्स को मैं उर्दू में ही डिलीवर करूं। तहरीक इस्लामी का एक इम्तियाज़। सब जानते हैं कि इंसानियत का सबसे मुकद्दम फ़र्ज़ और इसकी सबसे बेहतर खिदमत ही है कि लोगों की इखलाकी तरबियत की जाए, इनकी बुराइयों को दूर किया जाए और इनके सामने ज़िंदगी का एक ऐसा मुकम्मल नक्शा पेश किया जाए जिस पर चलकर इंसान सही मानों में कामयाब हो सके। इस मकसद के लिए बहुत से लोगों ने अपने अपने तरीकों पर काम किए या काम कर रहे हैं, लेकिन इस किस्म के इस्लाही काम करने वालों ने इंसानी इस्लाह के कुछ गोशों को अपने लिए मखसूस कर लिया और फिर इन्हीं गोशों में जो कुछ कर सकते थे वो किया। जिसने इखलाक और रूहानियत को अपना मरकज़ बनाया तो उसने इसी पे काम किया। किसी ने तहज़ीब व तमद्दुन को संवारने की कोशिश की, किसी ने हुकूमत और सियासत को अपना मैदान बनाया, लेकिन ऐसे मुहल्लिसीन, ऐसे इंसान जिन्होंने इंसान की पूरी ज़िंदगी को संवारने का फ़ैसला किया, हज़रत अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ही हैं। इस कायनात के पैदा करने वाले का इंसानियत पर सबसे बड़ा एहसान ये है कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम में जो नबी सबसे आखिर में तशरीफ़ लाए, उनकी दावत और उनकी ज़िंदगी के हालात आज तक इस तरह महफूज हैं कि इसकी कोई दूसरी मिसाल इंसानी तारीख़ में नहीं मिल सकती, ना मिलेगी इंशाअल्लाह। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हालात इस तरह कलमबंद हुए कि एक तरफ तो सेहत का ऐसा इंतज़ाम हुआ जो आज तक किसी तारीख़ी रिकॉर्ड को मैसर ही न हो सका, और दूसरी तरफ वस्त और तफसील का ये हाल कि आपकी बातें, काम, ज़िंदगी गुजारने का ढंग, शक्ल सूरत, उठना बैठना, बोल चाल, रहन सहन, मामलात, इंतहा ये कि खाने पीने, सोने जागने और हंसने बोलने तक की एक एक अदा महफूज रह गई। गारिज़ ये कि आज जो तफसीलात हम अपने ज़माने में चंद सौ बरस पहले गुजरे हुए बड़े लोगों के बारे में नहीं जानते, वो तकरीबन 1500 बरस गुजरने के बाद भी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जान सकते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हालात का मुताला करने से पहले एक और खुसूसियत पर नज़र रखना चाहिए। हर काम की अहमियत का अंदाज़ा इन हालात से होता है जिनमें वो काम अंजाम दिया गया हो। साज़गार और मुवाफिक हालात में जो तहरीकें देखते देखते कहीं से कहीं पहुंच जाती हैं, वही नासाज़गार हालात में बिल्कुल मुरझा रह जाती हैं। आम तौर पर तहरीकों का हाल ये है कि पहले लोगों में इसकी कबूलियत के लिए मवाद पकता रहता है, और फिर जब यकबारगी किसी तरह से कोई तहरीक उठ खड़ी होती है तो लोगों की हमदर्दियां इसके साथ
ہو جاتی ہے اور تحریک چل نکلتی ہے۔ مثلاً کسی آزاد وطن کی تحریک کو لے لیجیے، جیسے کہ ہندوستان کی آزادی کی تحریک۔ لوگ عام طور پر کسی بیرونی حکمران طاقت کے ظلم اور زیادتیوں سے نالاں ہوتے ہیں اور دلوں میں اس کے خلاف ایک جذبہ پیدا ہوتا رہتا ہے۔ پھر جب کوئی باہم شخص اٹھ کر وطن کی آزادی کا نعرہ بلند کر دیتا ہے تو چاہے خطروں اور نقصانات کے اندیشوں کی وجہ سے تھوڑے ہی لوگ اس کا ساتھ دے، لیکن اکثریت کی دلی ہمدردیوں اسی کے ساتھ ہوتی ہیں۔ یہی حال معاشی تحریکوں کا ہے۔ لوگ اپنے مجبوریوں اور معاشی لوٹ کھسوٹ کرنے والوں کی زیادتیوں کی وجہ سے خود عاجز ہو جاتے ہیں۔ جیسے آپ نے رشیا میں دیکھا تھا، رشین ریولیوشن اگینسٹ دا capitalist class, or you can say against the feudalism that was going there during that time. اور ایسے موقع پر اگر کوئی تحریک معاشی اصلاح و انقلاب کی اٹھتی ہے تو پھر یہ سب لوگ اس طرح متوجہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن ذرا تصور کیجئے ایک ایسی تحریک کا جو بالکل مخالف حالات میں اٹھے، مثلاً کسی آزاد ملک میں کوئی شخص یہ نعرہ بلند کرے کہ ملک کو فلاں طاقت کی غلامی اختیار کر لینی چاہیے، جبکہ ملک کے سارے ہی باشندے آزادی کو عزیز رکھتے ہوں، تو تصور کیجئے ان مصاعب اور مشکلات کا جو ایسے حالات میں ایسی بات پیش کرنے والوں کو پیش آ سکتی ہیں۔ تحریک اسلامی کے داعی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصلی اہمیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی واقعی عظمت کا کوئی تصور نہیں ہو سکتا جب تک آپ کے سامنے یہ بات نہ ہو کہ آپ نے جو کچھ پیش کیا وہ کیسے مخالف حالات میں پیش کیا۔ اس لیے آپ کے واقعات زندگی کے مطالعہ سے پہلے یہ بھی دیکھ لیجئے کہ جب اسلام کے داعی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پیش کیا، اس وقت ملک عرب اور ساری دنیا کے حالات کیا تھے۔ تو انشاءاللہ تعالی کل ہم اسلام کی دعوت کے وقت دنیا کے حالات کیا تھے اس کے بارے میں بات کریں گے۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل فار فردر اپڈیٹس۔ تو انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ لیسن۔ فی امان اللہ۔